वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज सबसे पहले हम बात करेंगे आज की जो हम कह सकते हैं सबसे बड़ी या हफ्ते की सबसे बड़ी खबर, और वो ये इत्तला जो आज ISPR की तरफ से आई कि साबिक ISI के जो हेड थे, सरबराह थे, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब, उनको आज उनका कोर्ट मार्शल जो है वो मुकम्मल हो गया और उनको 14 साल की सज़ा दी गई है। ISPR का ये कहना था कि उनके ख़िलाफ़ जो पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत जो है वो कोर्ट मार्शल का अमल शुरू किया गया, और ये अमल जो है ये 15 माह तक जारी रहा। ISPR के मुताबिक जो फैज़ हमीद साहब थे उन पर 4 इल्ज़ामात लगाए गए, और ये जो 4 इल्ज़ामात थे इनमें सियासी सरगर्मियों में मुलव्वस होना, इसके साथ साथ रियासत की सलामती और मुफाद के लिए नुकसानदेह, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की ख़िलाफ़ वर्जी, और साथ में इख्तियारात और सरकारी वसाइल का गलत इस्तेमाल, और आखिर में बाज़ अफराद को नाजायज़ नुकसान पहुँचाना। ISPR ने ये भी कहा कि बड़ी तवील और जिसको कहते हैं ना ड्यू प्रोसेस के साथ ये सारा जो कार्रवाई है ये हुई है, और उसके बाद उनको ये सज़ा जो है वो दी गई है। सज़ा जो है 11 दिसंबर 2025 से शुरू होगी। ISPR ने ये भी बताया कि ये जो इनको है अपील का हक़ भी इनके पास मौजूद है, और वो जो मुतल्लका फ़ोरम है वहाँ वो अपील कर सकते हैं। ये भी बताया गया इस प्रेस रिलीज़ में, जिस पे बहुत से लोग अब कमेंट कर रहे हैं कि इनके ऊपर और भी चार्जेस हैं, जिनमें सियासी इश्तिआल अंगेज़ी और अदम इस्तेहकाम पैदा करने के मामला है। पर ISPR ने ये कहा कि इस मामले को अलग से देखा जा रहा है। याद रहे कि उनको 12 अगस्त 2024 को हिरासत में लिया गया था। हमें तब बताया गया था कि उनके ऊपर बहुत से इल्ज़ामात हैं, जिनमें ऑब्वियसली कुछ लोग 9 मई का जिक्र करते रहे, मगर बताया ये गया था उस वक्त ऑफिशियली हम कह सकते हैं कि टॉप सिटी का भी एक मामला था जिसमें ये मुलव्वस पाए गए थे। अब जिस किस्म के इल्ज़ामात लगाए गए हैं तफसील अभी हमें मालूम है नहीं। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जाहिद हुसैन साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं। वेलकम टू द शो जाहिद साहब। जी जाहिद हुसैन साहब, आपने भी सर आज ख़बर तो ये देखी होगी, वही हम क्या कह सकते हैं कि दिस वाज एक्सपेक्टेड, क्योंकि ऑब्वियसली बहुत अरसा हो गया था, और कुछ लोग ये भी सवाल उठा रहे थे कि कोर्ट मार्शल में इतनी देर लग रही है, मालूम नहीं क्या वजह है। वो यू सरप्राइज्ड, क्या आप कहेंगे कि आपको ताज्जुब हुआ कि इतना अरसा गुजरा, 1 साल से ऊपर तकरीबन इस ट्रायल में? नहीं, मुझे तो कोई ताज्जुब नहीं हुआ, क्योंकि इसी किस्म की होती है, जब इस किस्म के अहदेदारों के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती है तो उसका एक प्रोसेस है वो ख़ासा तवील होता है, और ना ही मुझे इस पे सज़ा पे भी कोई ताज्जुब हुआ है, क्योंकि एक साफ था जब इनको गिरफ़्तार किया गया था तो उसमें लगता यही था कि जब गिरफ़्तार किया गया तो फिर बग़ैर सज़ा के तो नहीं जा सकते हैं। बात यह है कि ठीक है, ये बड़ी बात हो रही है यहाँ पे कि डिसिप्लिन, अपना सेल्फ डिसिप्लिन दिखाया, और आर्मी के अंदर जो तरीक़ेकार है उसके मुतालिक बात हो रही है कि वो डिसिप्लिन के एक तरीक़ेकार है, उस पर अमल किया गया है, होना चाहिए कायदे के लिहाज से, क्योंकि आर्मी के अंदर जो है बहुत सारी जैसे मसला ये है कि किसी वैसे भी आर्मी एक्ट में कह लें या मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन में ये बात है कि कोई शख्स जो है वो सियासी कोई फौजी ऑफिसर जो है वो सियासत में मुलव्विस नहीं हो सकता है। एक तो ये बात हुई। दूसरी बात ये थी कि जो इन पे दूसरा जो केस है असल में वो ये टॉप सिटी का केस है, लेकिन एक बात और भी समझने की है कि अगर इतना तो वो वाक़या जब हुआ था ये ISI में नंबर 2 थे उस वक्त, और पूरे फिर उसके बाद तो उनकी प्रमोशन भी होती चली गई, उनको जो है ISI के चीफ भी बना दिया गया, हालांकि वो केस पहले से मौजूद था। उसके बाद जो है वो कोर कमांडर के ओहदे पे भी नाफिज हुए, और उसके बाद जो हो सकता था कि वो आर्मी चीफ भी बन जाते। असल मसला यही आता है कि जब ठीक है जो ओहदे से कोई ख़त्म होता है उसके बाद सज़ा होती है, तो फिर ये सवाल भी पैदा होता है कि उस वक्त कैसे जो है ये इस किस्म की कार्रवाई करके बच निकलते हैं, और क्या ये पावर जो है वो कहाँ से आती है इनके पास। तो ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। दूसरी बात है कि ये बिल्कुल सही बात है कि सियासत में हिस्सा नहीं लेना चाहिए, तो इसमें तो और बहुत सारे सवालात इस मुल्क में हो सकते हैं कि जहाँ पे जो मिलिट्री जो है मुस्तकिल एक सियासत में रही है, और फिर उसके बाद जो है जो खुद फैज़ हमीद जो कुछ करते रहे,
کیا وہ انسٹیٹیوشن کی مرضی کے بغیر کرتے رہے یا کیا وہ سیلف ایک لحاظ سے جو کچھ بھی وہ کارروائی کر رہے تھے اس میں کوئی انسٹیٹیوشن کا کوئی تعلق نہیں تھا. کیونکہ اگر دیکھا جائے تو ہماری پوری تاریخ بھری بھی ہے اس ملک کے اندر کہ فوج جو ہے وہ کبھی بھی سیاست سے علیحدہ نہیں رہی ہے. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ ایک کو سزا دی جا چکی ہے، ایک مثال تو قائم ہے، لیکن کیا یہ مثال جو ہے وہ آئندہ کے لیے بھی قابل عمل ہوگی، جو کہ آئندہ آنے والوں پہ کہ ان کے اوپر بھی کیا اس کا اطلاق نہیں ہوتا ہے. کیونکہ کانسٹیٹیوشن کی ایک اہم ترین جز ہے کہ خاص طور پہ جو ہے یہ تو خیر ریٹائرمنٹ بعد جو آ رہی کہ ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے اس قسم کی کارروائی کی، لیکن حاضر سروس کے لیے بھی تو یہ قانون ہوتا ہے اور سب سے زیادہ اسٹرکٹ ہے. تو یہ جب ساری کارروائیاں کریں تو حاضر سروس میں تھے. بالکل ٹھیک. زاہد صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ کوئی آبویسلی ماضی میں بھی ہم نے سنا ہے کئی جو ہے کورٹ مارشلز پہلے بھی ہوئے ہیں فوجیوں کے، راول پنڈی کنسپیرسی کیس کا بھی ہمیں بتایا جاتا ہے، بٹ کیا کوئی ایسا کیس آپ کو ماضی کا یاد ہے جس سے موازنہ کیا جا سکتا ہے اس ٹرائل کا، یا کون سے ایسے ہائی پروفائل کیسز رہے ہیں ماضی میں؟ کیونکہ عموماً کئی دفعے تو جو کورٹ مارشلز ہوتے ہیں ملٹری آفیشلز کے، وہ زیادہ ان کے بارے میں پبلک میں بات بھی نہیں کی جاتی. دیکھیں یہ اس قسم کورٹ مارشل تو بہت ہوئے ہیں، لیکن الزامات بہت ہی مختلف بھی نکلتے رہے. لیکن یہ کیس جو ہے وہ اپنی نوعیت کا پہلا کیس ہے. دیکھیں اس سے پہلے صحیح بات ہے کہ ایک اور ٹرائل تھا، 2 ٹرائل ہو چکے ہیں. ایک ضیاء الحق کے زمانے میں کوئی میجر جنرل تجمل تھے، ان کے خلاف بغاوت کا بھی ایک مقدمہ چلا تھا کہ وہ تختہ الٹنا چاہ رہے تھے ضیاء الحق کا. ایک تو وہ تھا. دوسری بات یہ کہ آپ کو یاد ہوگا میجر جنرل عباسی ایک ہوتے تھے جو کہ پیپلز پارٹی کی جو پہلی گورنمنٹ تھی اس زمانے میں یہ بات آئی تھی کہ وہ بھی کوشش ان کا تھا کہ آرمی کے پورے جنرلز کو ختم کر کے جو حکومت قائم، اسلامی حکومت قائم کی جائے. ایک تو وہ تھا. تو اس قسم کی تو تھی، لیکن یہ کہ اس کی نوعیت بہت ہی مختلف ہے. اس قسم کا کیس آج تک پاکستان میں نہیں ہوا. حالانکہ دیکھا جائے تو پاکستان کی تاریخ بھری ہوئی ہے کہ جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں کہ مطلب کہ پوری طرح ملوث رہی ہے فوج اس پوری ملک کی سیاست میں. تو ایک آدمی کے اوپر اس قسم کا کیس لگتا ہے، ٹھیک ہے ہونا چاہیے، میں نہیں کہتا ہوں کہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن بات یہ آتی ہے کہ پہلے تو یہ طے کیا جائے کہ کیا فوج کو سیاست میں حصہ لینا چاہیے، کیونکہ اصل الزام تو ان پہ یہی آتا ہے اور کہ انہوں نے اپنے کیا کہتے ہیں عہدے کی خلاف ورزی کی اور اس قسم کی سرگرمیوں پہ حصہ لیا. تو میں خیال یہ ہونا ضرور چاہیے. لیکن یہ ایک بہت بڑا سوال پاکستان میں پیدا ہوتا ہے، کیا جو ہے سیاسی سرگرمیاں میں حصہ لینا چاہیے؟ جو الزامات لگتے رہے ہیں ہماری فوج پہ کہ جو ہے کس طرح سے حکومتوں کا تختہ بھی الٹا گیا اس ملک کے اندر. اس ملک کے اندر جو ہے بہت ساری چیزیں اور ہوئی ہیں. اور پھر اس کے بعد ہائبرڈ رول کی ہم جب بات کرتے ہیں تو اس کا کیا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عمران خان کے زمانے میں بھی ہائبرڈ رول تھا اور ٹھیک ہے، تو اس وقت یہ بہت ہی پاورفل تھے کیونکہ کہا جاتا تھا کہ ہائبرڈ رول ہے، فوج اور دونوں مل کے کر رہے ہیں. آج تو اس بات کو جب ہمارے وزیر اعظم بات کرتے ہیں تو اس بات کو کہتے ہیں کہ اس وجہ سے ایک استحکام آیا ہے، دونوں مل کے ہم کر رہے ہیں کام. تو مسئلہ یہ آتا ہے کہ یہ سیاست سے علیحدہ کیسے کیا جا سکتا ہے؟ کیا فوج کا کام، فوج کا یہ کام نہیں ہے کہ کسی حکومت کو لے کے آئیں یا اس کو ختم کریں یا جو ہے الیکشن کے اس میں جو بھی چارجز لگتے رہیں، کیا مطلب آئندہ چل کے پھر یہ چیزیں آئیں گی پھر؟ بہت بہت زاہد حسین صاحب آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اسی ٹرائل کے حوالے سے بات کریں گے یا اسی کورٹ کیس کے حوالے سے بات کریں گے، اور اس کے جو قانونی ایسپیکٹس ہیں کہ اب اپیل کہاں جائے گی، کتنی سپیس ہوگی، اس پہ بات کریں گے آفٹر اے شارٹ بریک.